सिंध के लिए 1 अरब 72 करोड़ रुपए का सब्सिडी प्रोग्राम। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास में सब्सिडी का तरीक़ाकार, निज़ाम और हिकमत अमली तय। अवाम ट्रांसपोर्ट के किराए को काबिल बर्दाश्त रखने पर जोर। टारगेटेड पीपल्स फ्यूल डिफरेंशियल सब्सिडी मुतारिफ। हर रजिस्टर्ड मोटरसाइकिल मालिक को 2000 रुपये नकद मिलेंगे। बस, मिनी बस कोचेस को माहाना 2,40,000 रुपये तक सब्सिडी मिलेगी। वैगन और पिकअप्स को 50,000 से 1 लाख रुपये माहाना मिलेगा। छोटे माल बरदार ट्रक को 70,000, बड़े ट्रक को 80,000 माहाना सब्सिडी दी जाएगी। तवील फासले की बसों के लिए 10.8 लाख रुपये माहाना। 5 करोड़ 70 लाख मुसाफिरों को सहूलत, किराए नहीं बढ़ेंगे। 4 गाड़ी जा रही थी, वहाँ 1 गाड़ी जा रही है। मुसाफिरों के पास पैसे नहीं है, कोई जाने के लिए तैयार नहीं है। अगर डीजल बढ़ गया तो सारा चीज़ पाकिस्तान में बढ़ गया। गवर्नमेंट को पेट्रोल और डीजल में कमी लाना चाहिए, जिसकी वजह से आवाम को सहूलत मैसर हासिल होनी चाहिए। लोगों को जितना भी बोलते हैं किराया बिल्कुल नहीं मिलता है भाई। गरीब आवाम जो है ना चिप जाती है इधर, कोई भी पैसे देने के तैयार नहीं है। ट्रांसपोर्टर्स का किरायों में कमी करने से साफ इनकार। कहा, तमाम बसें डीजल से चलती हैं। पेट्रोल की कीमत कम होने से किराए पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हुकूमत से डीजल की कीमतों में कमी का बड़ा मुतालबा, वरना इंटरसिटी बसों के किराए में मजीद इजाफे के सिवा कोई हल नहीं। कराची से अंदरून मुल्क सफ़र करने वाले मुसाफिर मोहताज, सफ़र महदूद कर दिया। हम महंगाई में कैसे गुजारा करें, मुसाफिरों का सवाल। कहा, हुक्काम वाला खुदारा आवाम पर रहम करें, रिलीफ फराहम करें। ट्रांसपोर्ट का जो ताल्लुक़ है वज़ीर-ए-आज़म साहब से लेके हम और आप तक सबको पता है कि इनका ताल्लुक़ जो है वो डीज़ल से है। जब तक डीज़ल सस्ता नहीं होगा तो ट्रांसपोर्ट की किराए पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पहले 132 रुपए से जायद का इजाफा, फिर 80 रुपए की कमी। शहरियों ने पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद रिलीफ नाकाफी करार दे दिया। कहा, आमदन का बड़ा हिस्सा अब भी पेट्रोल पर खर्च हो रहा है, सिर्फ पेट्रोल सस्ता किया गया। ड्राइवर्स का शिकवा, पेट्रोल और डीजल मजीद सस्ता करने का मुतालबा। ऑनलाइन बाइक राइडर्स ने 80 रुपए की कमी नाकाफी करार दे दी। महंगाई बहुत हो गई और हम अफोर्ड नहीं कर पा रहे। 40,000 रुपये सैलरी है, पेट्रोल देखें 80 रुपये कम करके 380 रुपये हो गया है। फ़ायदा क्या है ऐसा? महंगाई इतनी है, बिजली पे पैसे बढ़े हुए हैं, गैस पे पैसे बढ़े हुए हैं, इंसान को क्या रिलीफ मिलेगा यहाँ आवाम को? सस्ता किया तो सस्ता मिलेगा, बहुत बेहतर हो। हर आदमी लोग पंप पे मैंने 100 का पेट्रोल डाला, बेचारों ने डाल के दिया ना मुझे, रिलीफ वो कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं हमारे साथ। ताजिर बिरादरी का मईशत बचाओ तहरीक शुरू करने का ऐलान। शजील गोपलानी ने कहा, लॉकडाउन किसी मसले का हल नहीं। पीर को बंस रोड से प्रेस क्लब तक रैली निकाली जाएगी। गुलाम यासीन बोले, डीजल महंगा होने से ट्रांसपोर्टर्स के लिए अखराजात पूरा करना मुश्किल हो गया। मिनहाज गुलफाम ने कहा, ताजिर मुल्क की रीढ़ की हड्डी है, हुकूमत फैसलों पर नजरसानी करे। जो ताजिर और हम ट्रांसपोर्टर वो इस तरह लाजम और मलजूम है कि इनके माल की तरसील के हम अमीन हैं। तो अगर यही हाथ खड़ा कर देंगे, इनके लिए कारोबार करना मुश्किल होगा, तो हमारी गाड़ियां क्या करेंगी? हमारी गाड़ियां भी खड़ी हो जाएंगी। ताजिर जब सड़कों पर आता है तो फिर बहुत सारे मामलात जो हैं वो दूसरी तरफ चले जाते हैं। तो हम कोशिश करते हैं कि हम अपने मुल्क की सालमियत के लिए सड़कों पर आए। महंगा पेट्रोल, डीजल, अशय और अनोश की कीमतें बढ़ने का खदशा। पुराने स्टॉक होने के बायस फौरी रेट नहीं बढ़ाए। ताजिरों ने अशय और अनोश का नया स्टॉक आने पर कीमतों में इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया। कहा, घी, आटा, तेल, दालें सब कुछ महंगा हो जाएगा। दूसरी जाने फल फरोश भी परेशान। मेयर कराची का तरक्याती मंसूबे जल्द मुकम्मल करने के लिए डबल शिफ्ट में काम का हुक्म। मुर्तज़ा वहाब का शहर में जारी तरक्याती कामों का दौरा। बल्दिया टाउन में ज़ेर तामीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और तोरे मंगश रोड के काम का जायजा लिया। मंगोपीर में ज़ेर तामीर डेरेक्स रोड और कर्नल शेर खान ग्राउंड का दौरा किया। बोले, कशीदा हालात में इजाफी अखराजात का बोझ बढ़ने का खदशा है। कोशिश है तमाम तरक्याती काम जल्द मुकम्मल किए जाएं। एहसास शख्सियत शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 47वीं बरसी। आवाम को ताकत का सरचश्मा करार देने वाला सहर अंगेज लीडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो 5 जनवरी 1928 को लाड़काना में पैदा हुए। आला तालीम बरतानिया, अमरीका से हासिल की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद 1967 में रखी। इक़्तिदार को वडेरों के महलात से निकाल कर अवाम की दहलीज पर लाए। मुल्क को 1971 का मुतफ़िक़ा आइन दिया।
ایٹمی پاکستان کی بنیاد رکھی۔ شہید بھٹو آج زندہ ہوتے تو خطے میں کشیدگی نہ ہوتی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، میر کراچی، فریال جعفر، شازیہ مری، شجرینا میمن، ناصر حسین شاہ، وقار مہدی کا شہید الفقار علی بھٹو کی برسی پر خراج عقیدت۔ شہید بھٹو کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے پرعزم، کہا چیئرمین بلاول بھٹو کی قیادت میں عوامی خدمت کا سفر جاری رکھیں گے۔ شہید الفقار علی بھٹو کی برسی، بلاول ہاؤس میڈیا سیل میں قرآن خوانی۔ خاتون اول آصفہ بھٹو، صدر شعبہ خواتین فریال جعفر کی خصوصی شرکت۔ سینئر وزیر شجرینا میمن کا بھی قائد عوام کو خراج عقیدت۔ پیپلز سیکریٹریٹ میں بھی قرآن خوانی کا اہتمام۔ صوبائی وزیر سعید غنی، ترجمان سندھ حکومت اقربہ فاطمہ کی خصوصی شرکت۔ ضلع وسطی میں شہید بھٹو کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ضلعی صدر سردار خان، سینیٹر مسرور احسن، شہزاد مجید، توقیر احمد کی شرکت۔ قومی کھیل کو لے کے جو بیچارہ ویسے ہی اس کا بھی وہی حال پاکستان جیسا ہی ہے، جیسا پاکستان چل رہا ہے ویسے ہی قومی کھیل چل رہا ہے ہمارا، تو اس کے لیے اس کی بہتری کے لیے جو کوششیں اور کاوشیں کی ہیں عادل عسکری جو ہے وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ یقینی طور پہ جو عادل عسکری نے پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا ہے، ہم سب اراکین کے لیے بڑی مصیبت ہو گئی ہے کہ اس اسٹینڈرڈ کو یا بینچ مارک جو سیٹ کیا ہے اس کو میٹ کرنے میں عادل بھائی نے ہمیں جو ہے وہ پریشانی میں ڈال دیا۔ کراچی سے دشمنی کا مطلب پاکستان سے دشمنی ہے۔ کراچی محرومیوں کے باوجود اپنے اجداد کی روایات نبھا رہا ہے۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے ایم کیو ایم پاکستان کا مقابلہ کسی سے نہیں۔ علی خورشیدی بولے، عادل عسکری نے سرکاری اسکول میں ہاکی آسٹرو ٹرف بچھا کر ہم سب کو امتحان میں ڈال دیا۔ عادل عسکری کا اسکول میں بچوں کا مستقبل، تعلیم اور کھیل دونوں مضبوط کرنے کا عزم۔ اس شہر کا کام خدمت کرنا ہے، یہاں سے ہم سٹارز نکال بھی دیں گے اور یہ ستارے زمین پہ رہے بھی تو ہمیں کوئی گلہ نہیں ہوگا کہ ہم اپنے حصے کا کام کرنا جانتے ہیں اور تالیاں اور گالیوں کی ہمیں کبھی پرواہ نہیں رہے۔ فینسی نمبر پلیٹس والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ ٹریفک پولیس، ایکسائز اور سی پی ایل سی کی مشترکہ کارروائی۔ طارق روڈ، اللہ والا چرنگی پر درجنوں موٹر سائیکلوں کو چالان جاری۔ ٹریفک پولیس نے گاڑیاں اور رکشے تھانے منتقل کر دیے۔ محکمہ بلدیات نے فوتگی کوٹے پر ملازمت فراہم نہ کرنے کے خلاف درخواست۔ عدالت کا درخواست گزار کو 1 ماہ میں تقرری کا لیٹر جاری کرنے کا حکم۔ محکمے کی جانب سے 6 سال تک درخواست پر فیصلہ نہ کرنا ناقابل قبول، عدالت کے ریمارکس۔ میٹرک امتحانات کی الٹی گنتی شروع۔ کراچی میٹرک بورڈ نے طلبہ کے آن لائن ایڈمٹ کارڈ جاری کر دیے۔ 7 اپریل سے میٹرک امتحانات کا آغاز۔ ایڈمٹ کارڈ ساتھ لانا لازمی۔ ایڈمٹ کارڈ کے بغیر کسی طالب علم کو امتحانی ہال میں داخلہ نہیں ملے گا۔ اسکول سربراہان پورٹل سے طلبہ کے ایڈمٹ کارڈ ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے۔ پرائیویٹ امیدوار ویب سائٹ سے اپنے ایڈمٹ کارڈ حاصل کر سکیں گے۔ ایڈمٹ کارڈ نہ ملنے پر 5 اپریل کو بورڈ آفس سے حاصل کیا جا سکے گا۔ میٹرک بورڈ آفس ہفتہ اور اتوار کو بھی کھلا رہے گا۔ میٹرک کے 3,85,000 طلبہ کے لیے 530 امتحانی مراکز قائم۔ موبائل فون اور الیکٹرانک ڈیوائسز کے استعمال پر پابندی۔ امتحانی مراکز کے اطراف فوٹو کاپی مشین اور اسلحے کی نمائش پر بھی پابندی۔ کمشنر کراچی نے 7 اپریل سے 2 مئی تک دفعہ 144 نافذ کر دی۔ غیر متعلقہ افراد کا امتحانی مراکز میں داخلہ ممنوع قرار۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کا حکم۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی نوید سنا دی۔ مغربی ہواؤں کا نیا سلسلہ کل جنوبی بلوچستان میں داخل ہوگا۔ کراچی میں 6 سے 9 اپریل تک بارشوں کی پیش گوئی۔ شہر میں اس دوران گرج چمک، آندھی اور ژالہ باری بھی متوقع۔ سندھ کے مختلف اضلاع میں منکی پاکس کے مشتبہ کیسز کا انکشاف۔ ڈی جی ہیلتھ سندھ نے ڈاکٹر آغا خان اسپتال کو ہدایت نامہ جاری کر دیا۔ خط میں لکھا، اسپتال میں مشتبہ کیسز آئیں تو ہمیں اس کی اطلاع دیں۔ ممکنہ نمونے اسپتال لائے جائیں تو اس کی بھی اطلاع دیں۔ محکمہ صحت نے صوبے کے مختلف اسپتالوں کی انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا۔ ایکسپو سینٹر میں پاکستان ٹریول مارٹ سج گیا۔ 3 روزہ نمائش میں مختلف ممالک کے ثقافتی سٹالز شہریوں کی توجہ کا مرکز۔
गवर्नर निहाल हाशमी ने इफ्तिताह किया। कहा, तरक्की का सफर जारी रहेगा, मुल्क की तरक्की की राह पर गामजन होगा। एक हफ्ते के दौरान स्टॉक मार्केट में मंदी का रुझान। 100 इंडेक्स 1308 पॉइंट्स कमी के साथ 1,50,398 की सतह पर बंद। एक हफ्ते में 140 अरब रुपए मालियत के 2.45 अरब शेयर्स का कारोबार हुआ। मार्केट कैपिटलाइजेशन 160 अरब रुपए कम होकर 16,725 अरब रुपए पर आ गई। इन ट्रांजिट कार्गो पर कोई वॉर सरचार्ज नहीं लिया जा रहा। मुख्तलिफ रूट्स पर इजाफी जंगी सरचार्जेस आयद नहीं होंगे। गैर कानूनी सरचार्जेस की फौरी शिकायत दर्ज कराई जाए। वफाकी वजीर जुनैद अनवर चौधरी की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास में अहम फैसले। कहा, 3 मार्च से कबल आने वाले कंटेनर्स पर डैमेज में रिलीफ मिलेगा। कराची में बच्चों के लिए जदीद हॉकी ट्रफ और कंप्यूटर लैब का आगाज। सोहराब कोट के अल्लामा इकबाल गवर्नमेंट स्कूल में हॉकी अस्ट्रो ट्रफ का इफ्तिताह। वफाकी वजीर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कंप्यूटर लैब और हॉकी अस्ट्रो ट्रफ का इफ्तिताह कर दिया। अस्ट्रो ट्रफ कराची हॉकी एसोसिएशन और स्पॉन्सर की मदद से नस्ब। खालिद मकबूल सिद्दीकी का स्कूल्स में खेल और तालीम के फरोग पर जोर। नेशनल स्टेडियम में पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 11 की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। तमाम इंक्लोजर्स की छतें हटा दी गई। मैदान में विकेटों की तैयारी भी मुकम्मल कर ली गई। मैचेस में शायकीन को स्टेडियम आने की इजाज़त नहीं होगी। और नापा में 23वीं ऑल पाकिस्तान म्यूजिक कॉन्फ्रेंस। वकास अदीवाल, ईशा अदीवाल और राहत अली समेत कई फनकारों की शिरकत। माहिश कुमार सुरंगी, मायरा अली तबला और हिबा इमन अली की सेमी क्लासिकल गायकी। विजय कुमार, करम अब्बास खान और उस्ताद फरहान रईस खान और दीगर भी महफिल सजाएंगे।